फरमूदात। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, जो अपने शेख का एक मलफूज लिखता है तो हक़ ताला 1000 साल की इबादत का सवाब उसके नामा माल में लिखता है और आखिरत में उसे आला अलीयीन में मकाम नसीब होता है। असरार और औलिया में है, अगर मुरीद जो अपने पीर से जो कुछ सुने उसे लिख ले ताकि दूसरे लोग उसे फ़ायदा उठाएं, तो हर हर्फ के बदले में उसे 1000 साल की बंदगी का सवाब दिया जाता है, उसके नामा अमाल में दर्ज किया जाता है और मरने के बाद उसे आला अलीयीन में मुकाम दिया जाता है। हज़रत महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, एक रोज़ हज़रत बाबा साहिब रहमतुल्लाह अलैह ने मुझे फरमाया, जब कोई मुरीद अपने पीर के इरशादात को पूरी तवज्जो से सुनता और फिर उनको लिख लेता तो उसे बेशुमार बरक़ात अता की जाती हैं। हज़रत ज़ियाउल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, अगर किसी वली की सोबत नसीब न हो सके तो औलिया के मलफूजात पढ़ने से भी बड़ा असर होता है। इसी गर्ज से हुजूर ज़ियाउल उम्मत के ये फरमूदात आपकी खिदमत में पेश किए जा रहे हैं। कुरान और साहिबे कुरान। ऐ अपनी किस्मत बरगश्ता पर आहो फगां करने वाले नौजवानों, दुनिया की अमामत तुम्हारी मताए गुमगश्ता है, तुम्हें यह वापस मिल सकती है अगर तुम इसकी वापसी की तड़प, कुरान तुम्हें ये वापस दिला सकता है। इज्जत व बुलंदी के आसमान पर उसे ही जगह मिलती है जो सिद्क़ व यकीन के साथ दर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की खाक बन जाता है। अतात रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अक्सीर है जिससे जांबलब मरीज शफा याब हो जाता है। अगर हम दुरूशी पढ़ते हैं और ये समझते हैं कि अल्लाह ताला का महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रोज़ाए मुक़द्दसा में अल्लाह की दी हुई ताकत से सुन रहा है तो उससे कोई शिर्क लाज़िम नहीं आता। दामन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ से छूटने के बाद कोई कितना ही चाबक दस्त हो, हब्लल्लाह कुरान को नहीं थाम सकता। हमारे पास दोनों जहां का सरमाया मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा कुछ नहीं। मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जौहरे हयात है। पीर साहब कहते हैं, जब इंसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन रहमत पकड़ लेता है तो उसे अल्लाह ताला का कुर्ब नसीब हो जाता है। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत से दिल में नूर पैदा होता है। हमारी मोहब्बत और कोशिश का मरकज़ अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा होनी चाहिए। अल्लाह ताला से झोली फैलाकर हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क मांगा करें। अगर ये एतकाद रखा जाए कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मोहब्बत भरे गुलामों का दुरूद शरीफ नफ्स नफी सुनते हैं तो उसे शिर्क कहना क्यों कर दुरुस्त है। सच तो यह है कि ईमान का लुत्फ तब आता है जब दिल में अल्लाह ताला और उसके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क शोला सन हो। पीर साहब कहते हैं, खुदावंद आलम का ये वादा है कि दुनिया की कोई ताकत नबूवत मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की आफताब जहां ताब को ग्रहण नहीं लगा सकती। किसी काम को नीम दिली और बेतवज्जोही से करना या इसमें कोई खामी और नक्स बाकी रहने देना हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हरगिज पसंद नहीं। पीर साहब कहते हैं,
آج ہر اس مسلمان کو جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہو اور اولیاء کرام سے عقیدت ہو، اسے مشرک کہنا ایک فیشن بن کر رہ گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف در حقیقت اللہ کی حمد ہے، جس نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو ان بے شمار کمالات سے متصف کر کے مبعوث فرمایا۔ خوش ہو وہ دل جس سے عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں اضطراب و بے قراری کی لذتیں نصیب ہو جائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، عشق، تعظیم و تکریم ہر مومن کا سرمایہ حیات ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر پاک کو بلند کرنا ہماری زندگی کا محبوب ترین مقصد ہے۔ پیر محمد کرم شاہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، در حقیقت قرآن کریم لطائف و معانی کا وہ سمندر ہے جس کا نہ کوئی کنارہ ہے، نہ اس کی گہرائی کا کوئی اندازہ کر سکتا ہے۔ اے درماندہ راہ قوم، قرآن تمہیں عظمت و عزت کی بلندیوں کی طرف آج بھی لے جا سکتا ہے، شرط یہ ہے تم اس کی قیادت قبول کر لو۔ رضا الہی کے حصول کے لیے اس کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر دروشی پڑھنا سب سے افضل وظیفہ ہے۔ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ ہو، خواہ وہ قیام اللیل اور سام الظہر ہی کیوں نہ ہو، وہ دارائے اسلام سے خارج ہے۔ کوئی باد سموم اس گھاس کو خشک نہیں کر سکتی جسے میرے آقا و مولا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ابر کرم نے تر نہ کیا ہو۔ اے سلطان حسینہ نے جہاں ایک مفلس و کنگال منگتا خالی جھولی لے کر تیرے حسن و جمال کی خیرات لینے کے لیے حاضر ہے۔ اے رحمان، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق سے میرا حریم دل منور رکھنا۔ محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پر عمل کر کے ہم مادی زندگی کے خارزاروں کو گلستان بنا سکتے ہیں اور عروس گیتی کی الجھی ہوئی زلفوں کو سنوار سکتے ہیں۔ عقیدہ ختم نبوت وہ اساسی عقیدہ ہے جس پر ہماری حیات و موت، بقا و فنا کا انحصار ہے۔ اگر ہم یہ عقیدہ خدا نخواستہ ترک کر دیں تو بحیثیت امت مسلمہ چشم زدن میں ہمارا نام و نشان تک مٹ جائے۔ پیر صاحب کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے کلام کی عظمت کا اندازہ تب ہی ہوتا ہے جب ہم اسے سمجھنے کی کوشش کریں۔ جتنا اسے سمجھنے کی کوشش کریں گے اتنی ہی اس کی حکمتیں واضح اور عیاں ہوتی جائیں گی۔ دین اور دنیا، عدل و انصاف سے ملک اور قومیں آباد ہوتی ہیں۔ تعلیم ہی وہ شعبہ ہے جو کسی قوم کے مستقبل کو سنوارنے اور بگاڑنے میں فیصلہ کن کردار ادا کرتا ہے۔ زندگی ایک دریا کی طرح رواں دواں ہے، ایک لمحہ کے لیے بھی اس میں ٹھہرو ممکن نہیں۔ علم کی شمع اگر گل ہو جائے تو نسلی، قومی، لسانی اور وطنی عصبیتیں انسان کو خونخوار درندہ بنا دیتی ہیں۔ حقیقت کو کچھ وقت کے لیے چھپایا تو جا سکتا ہے لیکن اسے ہمیشہ کے لیے مٹایا نہیں جا سکتا۔ بلند مدارج پر پہنچنے کے لیے قربانیاں دینا ہی پڑتی ہیں۔ ایک کامیاب حکومت کی اولین پہچان یہ ہے کہ اس کے ملک میں بسنے والوں کی جان، مال اور آبرو محفوظ ہو۔ آمریت ایک لعنت ہے، اس کا انجام رسوائی اور تباہی کے سوا